खूबसूरत और आसान अंदाज में बारगाह सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बारगाह अहले बैत में अपनी हाजिरी पेश फरमा रहे थे। रब्बुल इज़्ज़त आपका पढ़ना, हमारा सुनना अपनी जनाब में कबूल मंजूर फरमाए। आपकी हाजिरी के दौरान ही आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कि स्टेज की ज़िन्नत बन चुके हैं मेरे आका के खूबसूरत सना खान जनाब मोहतरम भाई मोहम्मद शाकिर रज़ा कादरी अत्तारी साहब। मैं आपको अपनी जानिब से जुमला सादात की जानिब से आज की इस बज़्म मोहब्बत में तशरीफ़ आवरी पे खुशामदीद कहता हूँ। जहाँ से अदील भाई ने बात को छोड़ा है वहीं से लेकर आगे बढ़ते हैं और जैसे हुक्म है उसी हवाले से इंशाल्लाह सदा दूंगा। एक मरतबा जरा बुलंद आवाज के साथ नारे का जवाब दीजिएगा। नारे हैदरी, ऐसे नहीं, जरा दोनों हाथ बुलंद करके नारे हैदरी। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत अंदाज में अदील भाई पढ़ रहे थे, क्योंकि ये ज़बां काट दो जिस्म जान काट दो, मिदहते मुर्तज़ा की सजा दो मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें मौला की शान बयान करने के लिए किसी की मुताजगी की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे मसलिक का इमाम ने वो बात की है जो आज तक कोई कर नहीं सका। आप फरमाते हैं कि तेरी नस्र पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का। अब जरा देखना ये है कि जिक्र हैदर आप लोग कैसे सुनते हैं, स्टेज से लेकर आखिरी बंदे तक को दावत है। तवज्जो रखिएगा कि ये ज़बां काट दो जिस्म जान काट दो, मिदहते मुर्तज़ा की सजा दो मुझे, जिक्र शाहे नजफ से रुकूंगा नहीं, चाहे 100 बार सूली चढ़ा दो मुझे। जिक्र शाहे नजफ से रुकूंगा नहीं, चाहे 100 बार सूली चढ़ा दो मुझे। ये ज़बां काट दो जिस्म जान काट दो, मिदहते मुर्तज़ा की सजा दो मुझे, जिक्र शाहे नजफ से रुकूंगा नहीं, चाहे 100 बार सूली चढ़ा दो मुझे। टुकड़े टुकड़े करो मेरा सारा बदन, आग रोशन करो और जला दो मुझे। जब मेरे जिस्म की राख बन जाए ना जालिमों, फिर हवा में उड़ा दो मुझे। एक दो दिन नहीं सुबह माशर तलक, जिस तरफ जिस जगह ये हवा जाएगी, ये अली के दीवाने का वादा रहा, या अली की सदा, ये अली के दीवाने का वादा रहा, ये अली के दीवाने का वादा रहा, या अली की सदा आएगी। फराज़ेदार पे मीसम बयान देते हैं, फराज़ेदार पे मीसम बयान देते हैं, रहेगा जिक्र अली हम ज़बान देते हैं। मीसम बयान देते हैं, रहेगा जिक्र अली। हाँ, क्यों तड़प रहे हैं तड़पने वाले, मचल रहे हैं मचलने वाले, सदा से चलते हैं चल रहे हैं, ये बुग़्ज़ हैदर में जलने वाले। अजीब ये सिलसिला है मोहसिन, अजीब हमने रवश ये देखी, अली के आगे ही भौंकते हैं, अली के टुकड़ों में पलने वाले। ये सिलसिला है मोहसिन। बंदे दो ही तरह रिस्क खाते हैं, या अली का जिक्र करके खाते हैं या अली को भौंक के खाते हैं। अजीब ये सिलसिला है मोहसिन, अजीब हमने रविश ये देखी, अली के आगे ही भौंकते हैं, अली के टुकड़ों पे पलने वाले। और आखिरी बात करके बात पर इख्तिताम कर रहा हूँ। जो चेहरे शनासा है वो मेरे जुमलों का मतलब और मुद्दा समझ जाएंगे। काश कि ये सदा वहां तक पहुंचे जहां तक पहुंचनी चाहिए, क्योंकि जिक्र हुसैन दिल से बुलाया न जाएगा। जिक्र हुसैन कोई अपने लफ्ज के साथ चिश्ती लगा के चिश्तियों के अकीदे से फिर जाए, उसको हमारे चिश्तियों का बच्चा भी माफ नहीं करता। कह रहा हूं कि जिक्र हुसैन दिल से भुलाया न जाएगा, जिक्र हुसैन दिल से भुलाया न जाएगा, दर दर पे अपना सर तो झुकाया न जाएगा, से बुलाया न जाएगा, दर दर पे अपना सर तो झुकाया न जाएगा। स्टेज से लेकर आखिरी बंदे तक को दावत है। मैं नाम में ले लेता हूँ, मुफ्ती फजल की बात कर रहा हूँ। जिक्र हुसैन दिल से बुलाया न जाएगा। जिसने आदम रिजवी के जनाजे में कहा ये मुर्तद मरा, इसका जनाजा पढ़ना जायज नहीं होता। जिक्र हुसैन दिल से बुलाया न जाएगा, दर दर पे अपना सर तो झुकाया न जाएगा और बच ना सकेगा, क्योंकि हमने जिक्र अहले बैत किसी मौलवी के खिताब से नहीं सीखा, अपनी माँ की शराफत से सीखा है। तवज्जो रखना, जिक्र हुसैन दिल से बुलाया न जाएगा, दर दर पे अपना सर तो झुकाया न जाएगा और बच ना सकेगा। कत्ले शहा से यजीद सुने, बच ना सकेगा। कत्ले शहा से यजीद सुने, तुम्हारी सारी तहकीकें असफला साफलीन के अंदर बच ना सकेगा। कत्ले शहा से यजीद सुने, फतवों से उसका जुर्म छुपा
بچ نہ سکے گا، ہاں ذکر حسین دل سے بلایا نہ جائے گا۔ فکر نو میں آج نئی نئی فکریں آ رہی ہیں، نئی نئی سوچیں آ رہی ہیں۔ فکر نو نے ابن حیدر سے جدا ایسا کیا، ہر یزید وقت کو ہی رہنما سمجھا تھا میں، پر ذکر حسین دل سے بلایا نہ جائے گا، در در پہ اپنا سر تو جھکایا نہ جائے گا، اور بچ نہ سکے گا قتل شاہ سے یزید سنے، فتووں سے اس کا جرم چھپایا نہ جائے گا۔ بچ نہ سکے گا قتل شاہ سے یزید سنے، بھئی بچ نہ سکے گا قتل شاہ سے یزید سنے۔ اللہ ہرے کیا شوکت و عظمت حسین کی، ایمان کی شرط ٹھہری ہے الفت حسین کی، پھر سر اٹھا رہی ہیں یزیدوں کی ٹولیاں، پھر آ پڑی ہے ہم کو ضرورت حسین کی، بس 2 گھڑی کا راج تیرا تھا یزید سنے، اب حشر تک رہے گی حکومت حسین کی، ایک آن کھینچ لیتے وہ روح بدن سے، پھر عباس کو جو ملتی اجازت حسین کی، ایک آن کھینچ لیتے میں مشکلوں کا یہ رستہ بدل کے رکھ دوں گا، قسم خدا کی نظارہ بدل کے رکھ دوں گا، بس ایک پل کے لیے جنگ کی اجازت دو، میں ایک پل میں ہی نقشہ بدل کے رکھ دوں گا۔ ایک آن کھینچ لیتے وہ روح بدن سے، پھر عباس کو جو ملتی اجازت حسین کی، اور دیکھو وہ کھل گئی بل احجام کی گرا۔ یہ ہو نہیں سکتا قرآن کسی چیز کا دعویٰ کرے اس کی دلیل نہ ہو۔ اب کوئی داریہ کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے تمہارا قرآن کہتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارے جائے وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے، ہاں تمہیں خبر نہیں زندہ ہے تو کہاں نظر نہیں آتے، اب دلیل سننا بل احجام بلکہ وہ زندہ ہے، اس کا اس میں استعمال دیکھنا، آخری بندے تک کو دعوت ہے، اگر حق مانو تو ہاتھ نیچے نہ رکھنا، زبان خاموش نہ رکھنا، کہ اللہ ہرے کیا شوکت و عظمت حسین کی۔ میری آخری حاضری اس کے بعد 2 اعلانات بلا تاخیر میں نے کرنے ہیں کہ اللہ ہرے کیا شوکت و عظمت حسین کی، ایمان کی شرط ٹھہری ہے الفت حسین کی، پھر سر اٹھا رہی ہیں یزیدوں کی ٹولیاں، پھر آ پڑی ہے ہم کو ضرورت حسین کی، بس 2 گھڑی کا راج تیرا تھا یزید سن، اب حشر تک رہے گی حکومت حسین کی، ایک آن کھینچ لیتے وہ روح بدن سے، پھر عباس کو جو ملتی اجازت حسین کی، اور دیکھو وہ کھل گئی بل احجام کی گرا، دیکھو وہ کھل گئی بل احجام کی گرا، نیزے پہ ہو رہی ہے تلاوت حسین کی، بل احجام کی گرا، دیکھو وہ کھل گئی بل احجام کی گرا، نیزے پہ ہو رہی ہے تلاوت حسین کی۔ اور مجھے ایک دوست کہنے لگا یار آج کل محفلوں میں بڑا کم آتے ہو، مسئلہ کیا ہے؟ میں کہا بس مسئلہ یہ ہے اختلافات بہت ہو گئے ہیں لیکن ہم نظریے والے بندے ہیں، شخصیت پرستی ہوتی نہیں ہے، بات اتنی ہے کہ اپنی نہ بن سکی کبھی نسل یزید سے، اپنی نہ بن سکی کبھی نسل یزید سے، عاصم ہمارے پاس ہے نسبت حسین کی، اپنی نہ بن سکی کبھی نسل یزید سے، عاصم ہمارے پاس ہے نسبت حسین کی، حسین تے کو حسین سمجھا، حسین وچ بھی او گال کہنی، جمیل آکھا تا اس دے وچ بھی تیرے جمال تیری تبادہ جمال کہنی، میں تیرے ویرے دی ورد صدقے تیرا داسکر علی ہے مولا، ادا علاونا پیا دسید ہے، اے 6 مہینے دا بعد کہنی، حسین والفجر دا ثبوت حسین تے ہی لیے درود حسین ہے او عروج جے کو زبان ویلے زبان کہنے، حسین ہے او عروج جے کو، ہاں یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے، حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے۔ حضرات اپنی بات کو اختتام کرتا ہوں، الحمدللہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول، نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی، اپنی تمام تر محبت و عقیدت اور چاہتوں کے ساتھ بصد خلوص و بصد احترام اعتماد گزار ہوں بلبل چمنستان رسالت بس پہ تاجدار نبوت محترم بھائی محمد شاکر رضا قادری اتاری کو کہ آپ اپنے مخصوص اور خوبصورت انداز میں آقا و مولا کے حضور اپنے عقیدتوں کا اظہار پیش فرمائے، نعرہ تکبیر، ذرا سیدھا ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، اہل سنت کی جان شان مان پہچان، ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ